अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अब्दुल जब्बार सुमरो हाज़िर हूँ आपके प्रोग्राम बिहाइंड द न्यूज़ विद अब्दुल जब्बार सुमरो के साथ। तो शुरू करते हैं आज की ख़बरें और उन पर तबसरे। सबसे पहले कल सुप्रीम कोर्ट ने फुल कोर्ट जो बेंच थी उसने पीटीआई की मखसूस नशस्तें जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशस्तें हैं उन पर अपना फ़ैसला महफूज कर दिया, जिसके बाद अब ये फ़ैसला कब आता है और क्या फ़ैसला आएगा इस पर बात करेंगे। फ़ैसले के 3 पहलू हैं, या तो काउंसिल को मिल जाए, दूसरा पहलू ये है कि ये नशस्तें जिस तरह पहले तमाम जमायतों में तकसीम की गई, जिस तरह पेशावर हाई कोर्ट ने फ़ैसला दिया, इसी तरह ये तमाम जमायतों को मिल जाए। या फिर ये इसका डिसीजन ये भी हो सकता है कि ये नशस्तें किसी को भी न दी जाएँ और इनको फ्रीज़ कर दिया जाए और जितना ऐवान मौजूद है इसको ही मुकम्मल ऐवान समझा जाए। तो इससे हुकूमत को कोई नुकसान नहीं, इनको सीटें मिलती हैं तो भी ठीक है, अगर ये फ्रीज़ होती हैं तो भी हुकूमती इत्तेहाद को कोई मसला नहीं, इनका जो है 2/3 अक्सरियत इनके पास मौजूद होगी। और अगर ये पीटीआई को नशस्तें मिलती हैं तो उसका भी कोई ऐसा ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि पीटीआई की 90 नशस्तें और 23 नशस्तें और उनको और मिल जाएंगी, तो इससे कोई ऐवान में ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा, सवाए 23 अफराद का मज़ीद शोर बुलंद होगा, उसके अलावा इनका कोई हाल नहीं है। कल इमरान खान की लाहौर की दहशतगर्दी की अदालत ने 9 मई के 3 वाक़यात में उनकी अबूरी ज़मानत मनसूख कर दी है और अब उन पर उन जो है इनमें गिरफ़्तारी बाकायदा हो गई है। अब अगर वो अदद में शदद केस जिसकी 12 जुलाई से पहले डिसीजन देना है, अगर वो केस फ़ाइनल होता है तो फिर उसमें अगर वही इनको आज़ादी मिलती है, इनको रिहाई मिलती है और ये केस ख़त्म होता है, तो भी इमरान खान बाहर नहीं आएंगे। इमरान खान और उसके हामियों की या उसकी पार्टी की जो उम्मीदें वाबस्ता थी वो सब धरी की धरी रह गई। इससे एक वाज़ेह पैगाम आ गया है कि फ़ौज किसी कीमत पर इमरान खान को छोड़ने के लिए तैयार नहीं। इमरान खान के लिए सिर्फ एक ही रास्ता बचा है और वो है कि पार्लियामानी पार्टीज़ से के साथ वो मुज़ाकरात करें और अपनी जान छुड़ाएं। उसके अलावा इसके बाद कोई ऑप्शन दूसरा नहीं है। दूसरी तरफ कल अमेरिका के वज़रात ख़ारजा ने भी कल 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत की है खुलकर, और कहा कि वो दहशतगर्दी, तोड़ फोड़, जलाओ घराव की सियासत पर यकीन नहीं रखते। वो जमहूरी और पुरअमन एहतजाज में यकीन रखते हैं। इस किस्म के इत्तेहाद, इस किस्म के झगड़े और इस किस्म की अफरा तफरी को अमेरिका कभी सपोर्ट नहीं करेगा। तो यूँ इमरान खान ने जो लॉबिंग फर्में हायर की थी उनका पैसा यूँ समझो डूब गया कांग्रेस से, तो ये अपने हक़ में करारदाद लाए, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं हो पाया। ये इनकी जो है पूरी मेहनत ला हासिल रही है और पीटीआई अब चाहती है कि किसी तरह इमरान खान बाहर आए, तो उनको एहतजाजी मुजाहरों की तरफ जाना चाहते हैं, लेकिन केपी गवर्नमेंट इसमें बड़ी रुकावट है। उसके अलावा काबीना ने कल आईएसआई को बाकायदा अख्तियार दे दिया है कि 18 ग्रेड का उनका ऑफिसर किसी भी लम्हे किसी भी शख्स का फ़ोन या उसका सोशल मीडिया अकाउंट चेक कर सकता है। और इस कानून के बनने के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो पसूड़ियाँ पड़ी हुई थी जजों को कि ये क्यों कौन फ़ोन टेप कर रहा है और कैसे कर रहा है, तो वो सारी बातें अब पीछे रह गई हैं। दुनिया का कौन सा मुल्क है जहाँ फ़ोन टेप नहीं होते, जहाँ ईमेल, सोशल मीडिया अकाउंट्स लोगों के चेक नहीं होते। हर मुल्क अपने सिक्योरिटी के लिए ये चीज़ें करता है, लेकिन इस्लामाबाद और लाहौर हाई कोर्ट के जजेस को पता नहीं क्या सूझी के किसी के इश्क में उन्होंने कहा कि ये सारा काम बंद होना चाहिए, यानी सिक्योरिटी एजेंसीज़ आईएसआई या डीआईबी किसी का भी कोई फ़ोन टेप न करें, किसी को कुछ न कहें, बस पुलिस की तरह वो काम करें और खामोशी से टामक तो यहाँ मारते रहें, दहशतगर्द भले आज़ाद घूमते रहें। तो ये इस किस्म की
حرکتیں، اس کی قسم کے الٹے فیصلے اب ان کے گلے پڑنے والے ہیں، اور جعلی ڈگری کیس والا مسئلہ بھی اپنی جگہ پر ابھی تک وہیں کا وہیں ہے۔ اسلام آباد کی ہائی کورٹ کی فل بینچ نے توہین عدالت کی تو لوگوں کو کر دی ہے، لیکن اس بات پر کوئی نہیں کہا کہ اس کی کوئی سندیں کیسی ہیں، یا کراچی یونیورسٹی کو کہیں کہ وہ کوئی ریکارڈ دکھائے جہاں کہا گیا ہے کہ ڈگری جیلیز ہیں، یونیورسٹیز کا کوئی سرٹیفکیٹ وغیرہ مانگا گیا ہو، انہیں طلب کیا گیا ہو، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ تو یہ اس سے اندازہ آپ لگائیں کہ دال میں کچھ کالا ضرور ہے۔ یہ دال کتنی کالی ہے اس کا اندازہ جلد ہو جائے گا، کیونکہ عدلیہ پر، ججوں پر اور ان کی غلطیوں پر، ان کے اعمال ناموں پر اگر کوئی سوال اٹھاتا ہے تو اس پر توہین عدالت ہو جاتی ہے۔ لیکن چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے خلاف ایک گھناؤنی سوشل میڈیا پر مہم چل رہی ہے، لیکن ان ججوں کو ان پر غیرت نہیں آ رہی۔ صرف ان کی اپنا مسئلہ ہے، ان کے کوئی پلاٹ کا مسئلہ کھل گیا، کسی کی ماں کے اسکول کی بات کھل گئی، کسی کی جعلی ڈگریوں کی بات آ گئی تو یہ توہین عدالت ہو گئی۔ تو میرے خیال میں یہ توہین عدالت کا کالا قانون پارلیمنٹ کو ختم کرنا چاہیے، تاکہ ہر ایک آزادی سے بات کر سکے، اور ججز کے پاس بھی یہ جو کالے قانون کا ہتھوڑا ہے ان سے چھین لیا جائے، تاکہ یہ بھی انصاف کر سکے۔ اس کے علاوہ شاہ محمود قریشی کو لاہور میں ایک دن پیش کیا گیا، جی ٹی روڈ کے تھرو انہیں لایا گیا اور دہشت گردی کی کوٹ لکھپت جیل کی عدالت میں انہیں پیش کیا گیا۔ اس کے بعد پھر شام کو ہی انہیں واپس اڈیالہ جیل لے جایا گیا۔ یوں یہ 7-8 گھنٹے کے سفر نے قریشی صاحب کو تھکا دیا، اور کل ان کے فیملی ممبران ان سے ملاقات کرنے آئے۔ پچھلے ہفتے عمران خان کے بچوں کی لندن سے اسلام آباد آنے کی بڑی افواہیں گرم تھیں کہ وہ آ رہے ہیں، لیکن وہ ابھی تک نہیں آئے، جس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ شاید ٹکٹس کا انتظام کسی نے نہیں کیا، اسی لیے وہ نہیں آئے۔ اپنے پیسے خرچ کر کے وہ آنا نہیں چاہتے۔ ہر بار وہ یہاں سے مبینہ طور پر ان کو اسپانسر کیا جاتا ہے، تب وہ یہاں آتے ہیں، لیکن اس بار شاید ابھی تک اسپانسر مہیا نہیں ہو سکا ہے۔ تو آج 180 ملین پاؤنڈ کا بھی مقدمہ چلے گا، اس پر بھی کارروائیاں ہوگی، اور عدت میں شدت کیس کا بھی فیصلہ ہونا ہے، جو 12 جولائی سے پہلے ججز نے فائنل کرنا ہے۔ اس کے علاوہ کل خاور مانیکا نے بھی ایک بھرپور پریس کانفرنس کی۔ اس کی پریس کانفرنس کا لب و لباب وہی پرانی باتیں ہیں، اس کیس کے حوالے سے کہ کس طرح اس کیس میں ججز نے کوئی سوال نہیں کیا۔ ججز نے عمران خان کی اور اس کی ٹیم سے یہ بھی نہیں پوچھا کہ اگر یہ عدت میں نکاح نہیں تھا تو پھر دوبارہ نکاح کیوں کیا گیا۔ یہ بڑا ایک سوال ہے جس کا جواب عدالت کو لینا چاہیے تھا، لیکن نہ عمران خان کے وکلا نہ وہاں پہ عدلیہ، اس پر کسی نے جواب نہیں دیا۔ تو ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔